बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मेरे तमाम देखने वाले, उम्मीद करती हूँ जी सब खैरियत से होंगे। तो माशाल्लाह माशाल्लाह रमज़ान मुबारक की तो आमद है। और इस सिलसिले में हम सब औरतों की जो कोशिश होती है ना कि रमज़ान से पहले पहले ऐसे तमाम काम जो है वो निपटा लिए जाएँ जो कि हम पहले कर सकते हैं। तो मैंने भी अपने कामों की कुछ वीडियो बना रखी थी, लेकिन हस्बैंड की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, जिसकी वजह से मैं अपलोड नहीं कर सकी। बहरहाल माशाल्लाह से आप सबकी दुआओं से अब उनकी तबीयत काफ़ी संभल चुकी है। और मैंने भी अपनी ये प्री रमज़ान प्रिपरेशन की जो वीडियो है, इसी वजह से थोड़ा लेट अपलोड कर रही हूँ। इंशाल्लाह आगे भी कोशिश रहेगी कि डेली बेस पे जो है ना वीडियो आप अपलोड करती रहूँ। तो रमज़ान की आमद से पहले सरफ़राज़ काम जो होता है वो घर और किचन की डीप क्लीनिंग होती है। मैं ज़्यादा मसरूफ़ियत की वजह से जो है ज़्यादा डीप क्लीनिंग तो नहीं कर सकी, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत जो है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो किचन और घर की सफाई-सुथराई करने के बाद सबसे पहला काम जो था जिसको मैंने मद्देनज़र रखा वो था फ्रिज की सफाई करनी है। और क्योंकि पूरा रमज़ान जो है इसका भरपूर इस्तेमाल होगा, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फ्रिज में बहुत ज़्यादा तादाद में यहाँ पे बर्फ़ जम चुकी हुई है। तो फ्रिज को इस कंडीशन में अगर फ्रिज आपकी हो यानी बहुत ज़्यादा बर्फ़ जमी हुई हो तो इसको साफ़ करना बहुत ही आसान होता है, कोई ज़रा मुश्किल नहीं होता है। मैं क्या करती हूँ कि फ्रिज को ऑफ़ करके ना आधा पौना घंटा जो है ना इसका डोर खुला करके खोल के तो इसको खुला छोड़ देती होती हूँ। यकीन जानिए ऐसे मिनटों में ये बर्फ़ जो है ना सारी की सारी खुद ब खुद उतर जाती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने इसको थोड़ी देर खुला रखा था और ये देखें कितनी आसानी के साथ जो है सारी की सारी बर्फ़ जो है वो ईज़िली रिमूव हो जाएगी। यहाँ पे इसमें कोई ऐसी ट्रिक जो है वो यूज़ नहीं करनी पड़ेगी कि नमक छिड़कूँ या गर्म पानी डालूँ। गर्म पानी डालने का तो वैसे ही कोई फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि आप इतनी ज़्यादा बर्फ़ के ऊपर जब गर्म पानी डालेंगे तो वो फ़ौरन से पहले ही जो है ना वो ठंडा हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने ढेरों ढेर बर्फ़ जो है वो आसानी के साथ यहाँ से सारी की सारी रिमूव कर ली है और ये मैंने सारा साफ़ कर लिया हुआ फ्रिज को। जो इसका नीचे वाला पोर्शन था वो मैं ऑलरेडी साफ़ कर चुकी हुई थी 2 दिन पहले ही, उसकी मैं वीडियो नहीं बना सकी, तो ये वाला ऊपर वाला पार्ट रह गया हुआ था। तो यहाँ पे अब मेरे पास काफ़ी ज़्यादा जो है ना स्पेस यहाँ पे आ जाएगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमने स्टोर करके रखनी होती हैं। तो फ्रिज की सफाई के बाद दूसरा काम जो था वो इन जायन माज़ को धोना था, क्योंकि रमज़ान मुबारक में हर एक की कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम हम इबादत में गुज़ारें। तो इबादत के लिए जहाँ जिस्म और रूह का पाक साफ़ होना लाज़िम है, वहाँ इबादत करने वाली जगह का भी साफ़-सुथरा होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसलिए मैंने तमाम जितनी भी जायन नमाज़ थी उन सबको इकट्ठे यहाँ पे धो लिया था और मैंने इसको वॉशिंग मशीन में ही धोया था, ताकि अच्छे से इनकी जितनी भी मैल कुचैल है, क्योंकि वो फ़र्श पे बिछाई जाती है तो अमूमन ये गंदी हो जाती है। तो ख़ैर जी, यहाँ पे मैंने सारी जायन नमाज़ें जितनी भी थी वो सारी मैंने वॉश कर ली हैं और खुश्क होने के बाद मैं यहाँ पे इन सबको यहाँ पे तय कर लूँगी अच्छे से। अच्छा, मैं इस तरह से लंबाई के रुख में तय करती हूँ ताकि पाँव जहाँ पे हम रखते हैं वो वाला पार्ट जो है वो सजदे वाली जगह पे ना लगे। तो इस तरह से मैं इन तमाम जायन नमाज़ को तय करके एक स्पेसिफ़िक जगह पे रख दूँगी, ताकि सबकी पहुँच में हो और सबको ईज़िली मिल जाए। अच्छा, मेरा घर बहुत छोटा-सा है और उसमें मैं अलग से कोई जो है ना इबादत के लिए कॉर्नर नहीं बना सकती थी। इसलिए इन सबको जो है ना मैंने एक दराज़ में रख दिया था, जहाँ से सबके लिए पकड़ना बहुत ईज़ी हो जाए। नेक्स्ट जो था यहाँ पे मैंने ये काफ़ी तादाद में मलाई जमा की हुई थी और रमज़ान से पहले हमारी ये कोशिश होती है कि अगर हम घर में ये घी वगैरह तैयार करते हैं ना तो उसको भी तैयार करके रख लें, क्योंकि सहरी के वक़्त जो है अमूमन पराठे ही इस्तेमाल किए जाते हैं। मेरे घर में तो ख़ास तौर पे पराठे ही यूज़ होते हैं और देसी घी के पराठे हों तो फिर क्या ही बात है। तो इसके बाद जितना भी ये मेरे पास मलाई वगैरह पड़ी हुई थी उसका मैंने यहाँ पे घी रेडी कर लिया था, ताकि बाद में मुझे जो है रमज़ान के दौरान जो है ये काम ना करना पड़े। तो जितना भी मैं बना सकती, कुछ मैंने घर में बना लिया था और कुछ मैंने गाँव से भी मँगवा लिया था यहाँ पे। तो ये काम भी मैंने कर लिया था रमज़ान से पहले और उसके बाद ये कुछ वेजिटेबल्स वगैरह मैं लेकर आई हुई थी। इनमें से जिन-जिन की पेस्ट बना के रखनी थी उन सब की मैंने पेस्ट बना के वो रख ली थी और कटिंग करके जिनकी रखनी थी जैसे कि धनिया वगैरह है, वो सारी मैंने कटिंग करके तो वो रख ली थी और लहसुन और अदरक की पेस्ट बना के रख ली थी, हरी मिर्चों की पेस्ट बना के रख ली थी। इसी तरह से मैंने इन तमाम चीज़ों की पेस्ट कैसे बनाती हैं ये बहुत बार जो है मैं अपनी पहले वीडियोज़ में बता चुकी हूँ, इसलिए यहाँ पे मैं कोई इनकी डिटेल नहीं बता रही हूँ कि कैसे पेस्ट बनाई जाएगी, सबको ही पता है।
اچھا یہاں پہ یہ دیکھ لیں، یہ میں نے گرین چٹنی جو ہے اس کی بھی کیوبز ریڈی کر لی ہوئی ہیں، اور یہ ٹماٹروں کی جو ہے نا پیسٹ بنا کے ان کی بھی کیوبز ریڈی کر کے یہ بھی میں اسٹور کر لوں گی۔ تو یہ کام بھی بہت ضروری ہوتی ہیں رمضان سے پہلے پہلے، تاکہ رمضان میں ہمیں ان کاموں کے لیے جو ہے نا وقت جو ہے وہ نہ نکالنا پڑے۔ تو نیکسٹ ان کے بعد جو تھا وہ یہ جو میں گروسری وغیرہ لے کر آئی تھی، اس میں کیچپ وغیرہ لے کر آئی تھی۔ چٹنی تو جو تھی میٹھی چٹنی وہ میں نے خود ریڈی گھر پہ کر لی تھی۔ اب ان کو بھی میں خاص اس طرح کی بوٹلس لے کر آئی ہوئی ہوں، ان میں ڈال کے رکھوں گی۔ ایک تو اس طرح ان بوٹلس سے یوز کرنا بہت ایزی ہو جاتا ہے، دوسرا ان کو فریج میں کیونکہ ہم رکھتے ہیں تو یہ بہت کم اسپیس جو ہے وہ لیتی ہیں، اس طرح اگر ہم بوٹل میں ڈال کے رکھیں گے۔ تو کیچپ ڈالنے سے پہلے میں نے اچھے سے واش کر کے ان کو خشک کر لیا تھا، پانی وغیرہ اس میں نہ لگا رہے ورنہ جو ہے نا خراب ہونے کا بھی خدشہ ہوتا ہے۔ تو کیچپ اس میں فل کر لیا تھا، اور یہ جو میں نے میٹھی چٹنی بنائی تھی املی اور آلو بخارا کی، اس کی ریسپی میں پھر کبھی کسی ویڈیو میں آپ کو ساتھ شیئر کر دوں گی۔ بہرحال یہاں پہ میں نے یہ فل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ دیکھیں یہاں پہ اس نے فریج کے ڈور میں نے ان کو رکھا ہے، اور یہ جہاں پہ ایک پیکٹ آنا تھا کیچپ کا وہاں پہ یہ دونوں بوٹلز جو ہیں ایڈجسٹ ہو گئی ہیں، یعنی اسپیس کم اسپیس میں یہ اس طرح سے بوٹل جو ہے ایڈجسٹ ہو جاتی ہیں۔ تو یہ بھی میں نے ریفل کر کے رکھ لی ہیں تاکہ یہ بھی میرا کام جو ہے کمپلیٹ ہو جائے۔ اگلا کام جو رمضان سے پہلے پہلے ہم نے کرنا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اس طرح سے اگر سموسہ وغیرہ آپ کھانا پسند کرتے ہیں تو عموماً ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ان کو پہلے سے ہی فل کر کے تو اسٹور کر لیا جائے۔ تو میں نے بھی یہ جتنے سموسہ یا رولز وغیرہ بنانے تھے یہاں پہ میں نے ان کو فل کر لیا ہے۔ تو اب میں ان کو رکھوں گی کیسے، یہ ابھی بالکل سافٹ ہیں، تو سب سے پہلے کسی ٹرے وغیرہ میں ان کو سب کو اس طرح سے تہہ دار تہہ لگا کے شاپر کی تو رکھ دوں گی، اور پوری رات اس کو پڑا رہنے دوں گی تاکہ یہ اچھے سے ہارڈ ہو جائیں۔ اور یہاں پہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ میں نے فریج میں رکھ دی ہیں باقی تمام چیزیں بھی، اور یہاں پہ یہ رولز وغیرہ بھی بنائے تھے وہ بھی میں نے یہاں پہ رکھ دی ہیں تاکہ یہ پوری رات پڑے رہیں اور اچھے سے ہارڈ ہو جائیں۔ کیونکہ اگر ہم اس کو سافٹ ہی اس طرح سے وہ جو زپ لاک بیگ ہوتے ہیں ان میں رکھیں گے تو جب ہم ان کو پیک کر کے رکھیں گے تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ چپک جاتے ہیں، جن کو بعد میں پھر نکالنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے اور وہ خراب ہو جاتے ہیں اور ٹوٹ بھی جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ یہ میں پوری رات کے لیے یہاں پہ رکھ دیا، اور یہ اگلی صبح میں نے یہ نکالے ہیں یہاں پہ۔ تو ابھی زیادہ ہارڈ تو ابھی بھی نہیں ہوئے ہیں، لیکن میں آپ کو دکھانے کے لیے کہ ان کو اس طرح سے ہارڈ کر کے تو میں یہ جو زپ لاک یا اس طرح کے بیگز ہوتے ہیں پیکنگ کے لیے ان کے اندر ان کو پیکٹ بنا کے اس طرح سے رکھ دوں گی۔ اور میں اس طرح سے فل کرتی ہوں کہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان کو اس طرح سے اوور لوڈڈ نہ کروں، یعنی سموسوں کے اوپر سموسے نہ رہیں، وہ اس طرح سے پھر ایک دوسرے کے ساتھ چپک جاتے ہیں۔ تو یہ جتنے بھی اس طرح سے پیکٹ جو ہے فل کرنے تھے وہ میں نے اس طرح سے سنگل لیئر کے ساتھ جو ہے وہ سارے پیکٹ میں فل کر لوں گی۔ اچھا یہ میں نے کچھ اس طرح سے اسکوائر فارم میں کچھ بنائی ہیں شیپس، کیونکہ میں نے ڈفرینٹ فلنگس کی ہیں۔ آپ بھی اس طرح سے اگر ڈفرینٹ چیزوں کی فلنگ کرتے ہیں، کچھ ویجیٹیبلس کی، کچھ چکن کی یا آلو کی فلنگ کرتے ہیں، تو میں نے تمام چیزوں کی جو شیپس ہیں نا وہ ڈفرینٹ رکھی ہیں تاکہ جب بھی مجھے ان کی ضرورت پڑے تو جو میں یوز کرنا چاہوں، یعنی جس کی مجھے ضرورت ہو ویجیٹیبل کی یا چکن کی یا آلو کی، تو ڈفرینٹ شیپ کے لحاظ سے مجھے پتہ ہوگا کہ کس میں کون سی چیز ہے، تو وہ میں ایزلی جو ہے اس سے پک کر لوں گی، مجھے کسی قسم کی کنفیوژن جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ یہ کچھ ابھی فل کرنے والے ہیں پیکٹ میں، کیونکہ یہ ابھی زیادہ فریز نہیں ہوئے تھے تو ان کو میں نے رکھ دیا ہے، جب اچھے سے فریز ہو جائیں گے تو فل کر لوں گی۔ تو امید ہے آپ کو یہ میری پری رمضان پریپریشن پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو ضرور بتائیے گا جی، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی رمضان میں۔ اجازت، اللہ حافظ۔